कल की नशिस्त में हमने उम्महातुल मोमिनीन से हज़रत उम्मुल मोमिनीन बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की मुबारक ज़िंदगी के कुछ मुख्तसर से हालात मैंने आपके सामने रखा। आज उम्महातुल मोमिनीन से उम्मुल मोमिनीन सय्यदा हफ्सा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के मुतालिक कुछ बातें मैं आपके गोशे गुजार करता चलो। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन सामाईन मोहतरम, उम्मुल मोमिनीन हज़रत हफ्सा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का नस्ब जो मुबारक है हफ्सा बिन उमर बिन खत्ताब। आपका नाम नामी हफ्सा और आपके वालिद गिरामी का नाम हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन रसूलिहिन नबिय्यिल अमीनिल मकीनिल हनीनिल करीमिर रऊफिर रहीम व अला आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन व सहबिहिल किरामिल मुत्तकीनल मुखलसीन व जमीइल औलियाइ व सालिहीन व अलैना मअहुम अजमईन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी कलामिहिल अज़ीम फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अन्नबिय्यु औला बिल मुमिनीना मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहु उम्महातुहुम सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। फ़क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला इला मक़ामिन आख़र इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबिय्यि या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन सामाईन मोहतरम, कल की नशिस्त में हमने उम्महातुल मोमिनीन से हज़रत उम्मुल मोमिनीन बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की मुबारक ज़िंदगी के कुछ मुख्तसर से हालात मैंने आपके सामने रखा। आज उम्महातुल मोमिनीन से उम्मुल मोमिनीन सय्यदा हफ्सा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के मुतालिक कुछ बातें मैं आपके गोशे गुजार करता चलो। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन सामाईन मोहतरम, उम्मुल मोमिनीन हज़रत हफ्सा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का नस्ब जो मुबारक है हफ्सा बिन उमर बिन खत्ताब। आपका नाम नामी हफ्सा और आपके वालिद गिरामी का नाम हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है। और आपकी सीरत में और तवारीख में यह बात लिखी गई है कि हजरत हफ्सा और उनके भाई हजरत अब्दुल्ला, यानी ये दोनों हजरत हफ्सा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा और हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा, दोनों की जो वालदा हैं वो हजरत ज़ैनब बिन्ते मज़ऊन रज़ियल्लाहु तआला अन्हा है। यानी इन दोनों की जो वालदा है ज़ैनब बिन्ते मज़ऊन रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, इनकी वालदा है। और वो मशहूर जो सहाबी हैं हजरत उस्मान बिन मज़ऊन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हमशिरा हैं। हजरत उस्मान बिन मज़ऊन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ऐसे जलील क़द्र सहाबी है अस्साबिक़ून अल अव्वलून, यानी जो सबसे पहले जो ईमान लाने वाले जो अहबाब है उनमें से जो है हजरत उस्मान बिन मज़ऊन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का शुमार होता है। हिजरत के बाद मुहाजिरीन में से सबसे पहले फौत होने वाले हजरत उस्मान बिन मज़ऊन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, इनकी खबर मुबारक पर खुद आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खुद पत्थर रखा। और फिर जब आपके बेटे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के शहजादे हजरत जब इब्राहिम फौत हुए तो उस वक्त आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने शहजादे हजरत इब्राहिम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को हजरत उस्मान बिन मज़ऊन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पहलू में दफन फरमाया। आइए नाज़रीन सामाईन मोहतरम, ये तो आपके यानी हजरत उम्मे हफ्सा रज़ियल्लाहु उम्मुल मोमिनीन हजरत उम्मे हफ्सा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के यानी मामू जान का मैंने तज़किरा आपके सामने किया, आपकी वालदा का मैंने तज़किरा किया। इस तरह जो है हजरत हफ्सा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा मुहाजिरात में से हैं। और पहले जो उनका निकाह हुआ था वो खुनैस बिन हुज़ाफा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से हुआ, जो बदरी सहाबी थे। वो मदीने तय्यबा में फौत हो गए। फिर इनके विसाल के बाद हजरत हफ्सा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बेवा हो गई थी। अब यानी आपके खावंद के इंतकाल के बाद आप बेवा हो गई थी। तो हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने जो है ना इनका तज़किरा जो है हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के सामने किया था कि मैं जो है मेरी जो बेटी हैं हजरत हफ्सा वो जो है उनके जो खावंद हैं उनका इंतकाल हो चुका है। तो हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ये चाहते थे कि जो है ना अपनी ये शहजादी का निकाह हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से फरमा दें। तो लिहाजा जो है आपने खामोशी इख्तियार की। फिर उसके बाद हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने जो है ना उनके निकाह के सिलसिले में हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के सामने जो है आपने इरादा जाहिर किया। तो उस वक्त हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के जो ज़ौजा हैं सरकार दो आलम की शहजादी हजरत रुक़ैया बिन्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है उस वक्त इंतकाल हो चुका था। तो उस वक्त हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा कि मैं अभी निकाह का इरादा नहीं रखता।
اب میں ارادہ جو ہے نا نکاح کا نہیں رکھتا۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ جو ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے اور عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کے متعلق فرمایا کہ میں نے اپنی جو ہے نا شہزادی کا نکاح جو ہے ان سے کرنے کا جو ہے خواہش کا میں نے اظہار کیا تھا، مگر حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ میرا ارادہ اب نکاح کرنے کا نہیں ہے۔ تو اس وقت میں جو ہے حضور پاک علیہ السلام نے کیا جملہ فرمایا کہ جو ہے حفصہ سے وہ نکاح کرے گا جو عثمان سے بہتر ہے، فرمایا سبحان اللہ، اور عثمان سے وہ نکاح کرے گا جو حفصہ سے بہتر ہے، فرمایا۔ یعنی آقا علیہ السلام نے اشارہ دیا، فرمایا کہ جو ہے حفصہ سے وہ نکاح کرے گا جو عثمان سے بہتر ہے، اور عثمان اس سے نکاح کرے گا جو حضرت حفصہ سے بہتر ہے۔ اس کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر سے حضرت حفصہ کا رشتہ طلب فرمایا۔ اب تاریخ میں یہ بات موجود ہے، سیرت میں یہ بات موجود ہے، جب ان سے نکاح ہو گیا آقا علیہ السلام کا، جب ان سے نکاح ہو گیا حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ، اس کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملے اور کہا کہ جو ہے تم اپنے دل میں میرے بارے میں جو ہے نا کوئی ایسی بات نہ رکھ لو۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا، وہ اس لیے کہ آپ فرماتے ہیں کہ بات یہ دراصل کہ رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت حفصہ کا میرے سامنے ذکر کیا تھا، تو جو ہے نا اور یہ بتایا تھا کہ میں ان سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، تو میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے جو راز تھا میں اس کو افشا نہیں کرنا چاہتا، اس کو ظاہر کرنا نہیں چاہتا تھا۔ اگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حفصہ سے نکاح نہ کرنے والے ہوتے تو میں ضرور جو ہے نا ان سے نکاح کر لیتا۔ یہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا خلاصہ جو ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے کر دیا۔ اسی طرح جو ہے اکثر علماء کے نزدیک جو ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سن جو ہے نا ہجری 3 میں حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کیا، اور بعض نے جو ہے نا سن 2 کا بھی جو ہے نا ذکر فرمایا۔ اور حضرت حفصہ سے نکاح جو ہے آقا علیہ السلام نے حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد آقا علیہ السلام نے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح فرمایا۔ اب آئیے کہ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو مرویات جو احادیث ہے اس کے تعلق سے بھی چند باتیں میں آپ پہ گزار کرتا چلوں گا۔ آپ سے جو ہے حدیث کا ایک معتبر ذخیرہ جو ہے نا مروی ہے۔ حضرت ام المؤمنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو ہے نا حدیث کا ایک بڑا ذخیرہ جو ہے نا وہ موجود ہے۔ امام طبرانی وغیرہ جو ہے المعجم الکبیر میں حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو ہے نا تقریباً 100 احادیث روایت کی، کس نے؟ حضرت امام طبرانی المعجم الکبیر۔ اسی طرح حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اپنے مسند میں تقریباً آپ سے 43 احادیث کو جو ہے نا آپ نے روایت فرمایا۔ اسی طرح جو ہے امام ابو یعلا نے اپنی مسند ابو یعلا میں جو ہے نا تقریباً 32 احادیث کو جو ہے نا حضرت ام المؤمنین حضرت ام حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی۔ اسی طرح جو ہے نا تخریج کے مطابق جو ہے یہ حدیث صحیح البخاری سے ابن ماجہ تک اور موطا امام مالک سے سنن بیہقی تک تمام کتب حدیث میں جو ہے نا آپ سے مروی احادیث پھیلی ہوئی ہیں، اور آپ کی جو ہے مرویات احادیث میں سے 4 وہ ہیں جو بخاری اور مسلم کی متفق علیہ ہیں، اور 6 جو ہے نا مسلم شریف کے اندر موجود ہے صحیح مسلم میں۔ سیدہ حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو ہے وفات جو ہے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو حکمرانی کا جو دور ہوا اس دور میں جو ہے نا آپ کی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو ہے نا وفات جو ہے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے دور حکومت میں ہوئی، اور سن وفات میں اختلاف بھی ہے آپ کے۔ سن ہجری جو ہے نا کسی نے 41 کرما، کسی نے جو ہے نا 45 فرمایا، اور 47 کی بھی جو ہے نا مختلف اقوال موجود ہے۔ وفات کے وقت جو ہے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو عمر مبارک ہے وہ 60 برس تھی، تقریباً 60 برس تھی۔ یہ جو ہے چند مختصر سے تذکرہ اور حالات میں نے جو ہے ام المؤمنین حضرت ام حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سیرت مبارکہ کے تعلق سے چند باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں 10 دعاؤں، پروردگار عالم ہم سب کو امہات المؤمنین کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ وما علینا الا البلاغ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔